अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मुस्तरद तारीखों के मुताबिक मुजाहिदीन के लश्कर में एक और बदनज़मी पैदा हो गई। केका को यूं लश्कर पर हमला आवर होते देखकर केस बिन अशस ने अपने कबीले को यूं ललकारा, बहादुरो, बनु तमीम को देखो किस तरह दुश्मन के अंदर जाकर उसका जिगर चाक कर रहे हैं। तुमने इनसे ज़्यादा बहादुरी दिखानी है। बनु तमीम, अल्लाह की राह में तुमसे आगे न निकल जाएं, मेरे पीछे आओ। एक और कबीला दुश्मन पर टूट पड़ा और साद रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके लिए भी दुआ करने लगे। इस कबीले का सरदार अमर बिन मादी करब था, जिसने कबीले को खूब भड़काया और उकसाया था। फिर एक और कबीले का सरदार इब्न ज़िलबरदैन जोश में आ गया। उसने भी अपने कबीले को मुश्तइल कर दिया और सिपा सलार की इजाज़त के बगैर हमला कर दिया। इस तरह बनु तमीम की तकलीद में चार और कबीले बनु असद, बनु नक़ब, बनु बजीला और बनु कनिंदा हैरत अंगेज बहादुरी से दुश्मन की सफ़ों पर हमला आवर हुए। ये बड़ा ही शदीद और तेज़ रफ्तार हल्ला था, जिससे यह कामयाबी हासिल हुई कि रुस्तम का प्लान तबाह हो गया और उसकी फ़ौज की न सिर्फ तरतीब बिखर गई बल्कि उसका जानी नुकसान भी खासा हुआ। लड़ाई ने ऐसी सूरत इख्तियार कर ली थी कि ना रुस्तम का अपनी फ़ौज पर, ना साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अपने लश्कर पर कंट्रोल रहा था। अलामा शिबली नौमानी बिलादरी और तिबरी के हवाले से लिखते हैं कि साद खुशू व खुजू से अपने लश्कर की सलामती और कामयाबी के लिए दुआएं कर रहे थे। दुआ के सिवा और कर भी क्या सकते थे। दुआ मांगते मांगते उन पर रिक्कत तारी हो गई। केका और कबीलों के वो सलार जो सिपा सलार के हुक्म के बगैर दुश्मन पर टूट पड़े थे, कोई अनाड़ी नहीं थे। उनमें सिर्फ जज्बात का ही जोश ना था, बल्कि वो अस्करी जहानत से आगे बढ़े और लड़ रहे थे। तीसरे नारा तकबीर पर दूसरे कबीले भी उनसे मिल गए थे। केका ने यह कमाल कर दिखाया था कि सवार तीरंदाजों को बिखेर कर दुश्मन के एक पहलू पर जा हल्ला बोला था। दूसरे पहलू पर दो और कबीलों ने मिलकर हमला किया था। इसके नतीजे में पहलू के दस्ते कलब के दस्तों में गुड मुड हो गए और फिर दुश्मन की फौज में कलब की जगह शगाफ पैदा हो गया, जिससे मुसलमान सलारों ने बहुत फायदा उठाया। रुस्तम ने इस सूरत हाल में बेहतर समझा कि अपनी फौज को पीछे हटा ले। वो अभी तक अपने मुतहरिक तख्त पर बैठा मैदान जंग में बग्घी दौड़ाता फिर रहा था। उसने अपनी फौज को दस्ता बदस्ता पीछे हटा लिया। मुसलमान सलार पहले ही महसूस कर रहे थे कि उन्हें पीछे हटाना चाहिए। उन्होंने अपना यह मकसद हासिल कर लिया था कि फ़र्ज की फ़ौज का दमखम और जोशो खरोश तोड़ दिया और उसकी तरतीब और तंजीम को बुरी तरह बिखेर दिया था। दोनों फ़ौजें पीछे हट गईं। कुछ देर बाद दोनों फ़ौजों ने अपनी अपनी तरतीब और तंजीम बहाल कर ली। साद बिन अबी वक़ास ने बाला खाने से पैगाम फेंका, जो कासद ने फ़ौरन कायम मकाम सिपा सलार खालिद बिन अरफा तक पहुँचा दिया। ये सलारों के नाम था। खालिद बिन अरफा ने पैगाम अपने लश्कर को सुनाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम सबको माफ़ करे। तुमने दूसरे और तीसरे नारे तकबीर का इंतज़ार न किया। अल्लाह ताला तुम्हारे जोश व जज्बे को कबूल करे, लेकिन मैदान जंग के नज़्म व नस्क और तंजीम को ना तोड़ो। अल्लाह ताला ने तुम्हें माफ़ कर दिया है, जिसका सबूत यह है कि तुम दुश्मन पर गालिब रहे। अब तीसरे नारे का इंतज़ार करना, और अब दुश्मन पहले की तरह हल्ला बोले तो तुम्हारा जोर और दबाव दुश्मन के पहलू पर हो। मुझे इतला मिली है कि रुस्तम ने अपने पहलू पर अपने दो सबसे ज़्यादा काबिल और बहादुर जनरल रखे हैं। एक का नाम फिरोजान और दूसरे का हुरमुजान है। खालिद बिन अरफा यह पैगाम बमुश्किल सुना ही पाए थे कि उफक से बड़ा ही गर्दो गुबार उठा, जो मैदान जंग की तरफ बढ़ता और हर तरफ फैलता चला गया। मैदान जंग की फिजा में हवा बिल्कुल बंद हो गई। यह तूफान से पहले की खामोशी थी। बड़ा ही खौफनाक तूफान आ रहा था। अल्लाह ताला की मदद आ रही है। किसी मुजाहिद या सलार ने बड़ी ही बुलंद आवाज़ से नारा लगाया। यह बड़ी ही तेज़ और तूंद आंधी थी कि दरख्त इसके रास्ते में सजदा रेज हो रहे थे। इसकी चीखें और जन्नाटे इतने खौफनाक थे कि घोड़े भी दकने लगे। गर्द इतनी कि आंखें नहीं खुलती थीं। वो इलाका तो सरसब्ज था, लेकिन ये आंधी सहरा की तरफ से आ रही थी, इसलिए इसमें रेत बहुत ज़्यादा थी। ये रेत आंखों में पड़ती थी। साद बिन अबी वक़ास ने पैगाम लिखवाया नहीं, बल्कि बाला खाने के नीचे खड़े एक कासिद से कहा कि खालिद बिन अरफा से कहो कि आंधी को अल्लाह ताला की तरफ से कुमक और मदद समझो। देखो कि आंधी का रुख तुम्हारे हक में और दुश्मन के खिलाफ है। अल्लाह का नाम लो और दुश्मन के पहलू पर हल्ला बोल दो। तारीख नवीसों ने इस आंधी का जिक्र करते हुए लिखा है कि रुस्तम का महलनुमा खैमा इस तरह उड़ा कि पूरा का पूरा दरिया अतीक में जा पड़ा। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि रुस्तम के तमाम हाथी इसी दरिया में डूबे थे और उसका खैमा जो कपड़े का वसी और अरीज महल था, उड़कर इसी दरिया में जा पड़ा। उसके अंदर जो बेश कीमत अशिया और फर्नीचर वगैरह था, वो सब कुछ दरिया की नज़र हो गया। मुसलमानों ने अपने सिपा सलार का हुक्म मिलते ही फारसियों पर हमला कर दिया। अगर दोनों फौजों की तादाद और जंगी साजो सामान को देखा जाता तो ये हमला ऐसे ही था जैसे एक बिल्ली ने हाथी पर हमला कर दिया हो।
مسلمانوں کا زیادہ تر زور فارسیوں کے پہلو پر تھا۔ فارسیوں کو توقع نہیں تھی کہ مسلمان اتنی خوفناک آندھی میں بھی حملہ کر دیں گے۔ وہ ذہنی طور پر اس کے لیے تیار نہیں تھے۔ آندھی کا رخ انہیں کی طرف تھا، ریت اور مٹی ان کی آنکھوں میں پڑ رہی تھی، لیکن یہ رکاوٹ صرف ان کے لیے نہیں تھی۔ لڑائی کے دوران پینترے بدلتے ہوئے اور آگے پیچھے دائیں بائیں ہوتے اور ہٹتے مسلمانوں کے منہ بھی آندھی کے رخ میں آ جاتے تھے اور ریت ان کی آنکھوں میں بھی پڑتی تھی۔ اس لحاظ سے آندھی دونوں فریقوں کے لیے رکاوٹ تھی۔ فرق صرف یہ تھا کہ فارسی تنخواہ کے لیے یا اپنے جرنیلوں کی خوشنودی حاصل کر کے انعام و اکرام کے لیے لڑتے تھے، اور اس کے برعکس مسلمانوں کو صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی مطلوب تھی۔ پھر ایک فرق یہ تھا کہ فارسی آندھی کو قدرتی آفت سمجھتے تھے، لیکن مسلمانوں نے اس آندھی کو اللہ تعالیٰ کی نعمت اور غیبی مدد سمجھا۔ ایک بار پھر میدان جنگ کی صورتحال ایسی ہو گئی تھی کہ ادھر رستم کو اور ادھر سعد بن ابی وقاص کو پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے اور کون کس پر غالب آ رہا ہے۔ البتہ رستم یہ محسوس کر رہا تھا کہ اس کے دائیں اور بائیں پہلو گڈ مڈ ہو گئے ہیں اور اس کی فوج کی کوئی ترتیب نہیں رہی۔ رستم کے پاس ایک طاقت ایسی تھی جس پر مسلمانوں کے جوش و جذبے کا کچھ اثر نہیں ہو رہا تھا، اور یہ طاقت مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہی تھی۔ یہ وہ خاص دستہ تھا جو یزدگرد نے کمک کے طور پر رستم کو بھیجا تھا۔ اس کا ہر سوار ذرا پوش تھا۔ مجاہدین کی تلواریں ذرا پر پڑتی تھیں تو بیکار اچھل کر واپس آتی تھیں۔ کسی قبیلے کے دو سرداروں نے دیکھا تو انہوں نے مجاہدین کو بتایا کہ وہ غلط طریقہ استعمال کر رہے ہیں۔ ان میں سے ایک سردار نے ذرا پوش سوار کی ناف کے نیچے برچھی ماری تو برچھی سوار کی کمر میں سے بھی پار ہو گئی۔ تمہیں معلوم نہیں، اس سردار نے مجاہدین سے کہا، یہ ذرا ناف تک ہی ہے، یہ صرف سینے اور پیٹ کا بچاؤ کر سکتی ہے۔ تم اس کی ناف کے نیچے برچھی مارو یا تلوار برچھی کی طرح استعمال کرو۔ اس کے بعد مجاہدین نے یہی طریقہ اختیار کیا اور ذرا پوش سواروں کو گرانا شروع کر دیا۔ آندھی کی شدت میں کمی آ گئی اور آہستہ آہستہ آندھی کم ہوتی گئی۔ پھر فضا صاف ہونے لگی اور نظر کچھ دور تک کام کرنے لگی۔ تب دیکھا کہ فارسیوں کا خاصا نقصان ہو چکا تھا اور ان کی کوئی ترتیب نہیں رہی تھی۔ سعد بن ابی وقاص کی طرف سے یہ پیغام آیا کہ دباؤ جاری رکھو اور رستم تک پہنچو۔ ناظرین، یہ پیغام جب کیکا تک پہنچا تو انہوں نے اپنے قبیلے کے کچھ منتخب مجاہدین کو ساتھ لیا اور اس طرف چل پڑے جس طرف انہیں رستم کی موجودگی کا شک تھا۔ مجاہدین کو زیادہ دور نہ جانا پڑا۔ انہیں رستم کی تخت بردار بگھی نظر آ گئی، لیکن رستم تخت پر نہیں تھا۔ اس وقت فارس کی فوج کے پاؤں اکھڑ چکے تھے۔ سعد بن ابی وقاص کی طرف سے پیغام آیا کہ پل کی طرف دیکھو، فارسی بھاگ رہے ہیں۔ حضرت عمر اور مثنہ بن حارثہ کی دانش مندی اس وقت سامنے آئی جب فارسی پسپا ہونے کے لیے پل پر ہجوم کیے ہوئے تھے۔ گھوڑے اور انسان آپس میں اس طرح پھنس گئے تھے کہ ایک قدم چل نہیں سکتے تھے۔ کچھ فارسی فوجیوں کو دریا میں چھلانگیں لگاتے دیکھا گیا، لیکن لڑائی ابھی تک جاری تھی۔ ناظرین، پہلے ایک باب میں بیان ہو چکا ہے کہ حضرت عمر نے سعد بن ابی وقاص کو یہ ہدایت بھیجی تھی کہ تم دریا کے پار نہ جانا بلکہ فارسیوں کو دریا کی طرف لانے کی کوشش کرنا۔ مثنہ بن حارثہ نے بھی شہادت سے پہلے یہی وصیت کی تھی کہ جو کوئی بھی میرا جانشین ہوگا اسے بتا دینا کہ دریا کے پار جا کر لڑائی نہ لڑنا، دشمن کو اپنی طرف گھسیٹ لینا تاکہ دریا اس کی پشت پر رہے۔ اب جب کہ فارسی پسپا ہو رہے تھے تو حضرت عمر اور مثنہ کی رائے کے فائدے سامنے آ رہے تھے۔ دریا عبور کرنے کے لیے ایک تو پل تھا اور پل سے تھوڑی ہی دور ایک عارضی پشتہ تھا۔ فارسیوں کی پوری فوج ایک ہی بار پل سے نہیں گزر سکتی تھی۔ اس دریا کا ایک فائدہ پہلے ہی مسلمانوں کو حاصل ہو چکا تھا، وہ یہ کہ فارسیوں کے تمام ہاتھی بھاگ کر دریا میں اترے اور دریا انہیں بہا کر لے گیا تھا۔ پھر ایک اور فائدہ یہ بھی تھا کہ پسپا ہونے والے بیشتر فارسی دریا میں اترنے سے ڈرتے تھے، اس لیے وہ دریا کے کنارے ڈرے ہوئے ہجوم کی صورت اکٹھے ہوتے اور ادھر ادھر دوڑتے تھے۔ ناظرین، پہلے بیان ہو چکا ہے کہ اب لڑائی کی صورتحال ایسی ہو گئی تھی جیسے عام سے لوگ ایک دوسرے کا خون بہا رہے ہوں۔ سالار بھی سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے اور دونوں طرف کسی کا کنٹرول نہیں رہا تھا۔ کیکا اپنے منتخب آدمیوں کے ساتھ رستم تک پہنچ گئے، لیکن رستم اپنے حفاظتی دستے کے حصار میں تھا اور اس دستے کی تعداد زیادہ تھی۔ اس کے مقابلے میں کیکا کے ساتھ آدمی تھوڑے تھے۔ حفاظتی دستے کا ہر آدمی اپنی جان پر کھیل کر لڑ رہا تھا، جس سے مجاہدین کو خاصی دشواری پیش آ رہی تھی۔ یہاں مورخوں میں کچھ اختلاف پایا جاتا ہے۔ زیادہ تر مورخ لکھتے ہیں کہ جب آندھی میں مسلمانوں نے حملہ کیا تھا تو سوار مجاہدین بھی گھوڑوں سے اتر آئے تھے اور سب نے پیادہ حملہ کیا تھا کیونکہ انہوں نے اسی میں سہولت سمجھی تھی۔ ایسے مورخوں کی تعداد کم ہے جنہوں نے لکھا ہے کہ جو مجاہدین سوار تھے انہوں نے گھوڑوں پر ہی سوار ہو کے حملہ کیا تھا۔ بہرحال اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا کہ مجاہدین پیادہ تھے یا سوار۔ قابل توجہ حقیقت یہ ہے کہ اتنی کم تعداد مجاہدین نے
अपने से 3 गुना ज्यादा और बेहतर हथियारों से मुसल्लह फौज को बेबस कर दिया था। केका और उनके जाबाज रुस्तम का हिसार तोड़ने के लिए जान की बाजी लगाए हुए थे। उनमें से बाज जख्मी हो गए थे मगर फिर भी लड़ रहे थे। एक तो यह मरका बड़ा ही शदीद और खून रेस था, दूसरे यह कि फारसियों के घोड़ों की उड़ाई हुई गर्द में कुछ नजर नहीं आता था। इसका नतीजा यह हुआ कि रुस्तम निकल गया। जाबाज मुजाहिदीन को पता ही न चला। उन्हें उस वक्त पता चला जब रुस्तम के बचे कुछ मुहाफिज इधर उधर भाग निकले। मुजाहिदीन ने रुस्तम को बहुत ढूंढा लेकिन वो कहीं नजर न आया। दरिया के करीब ही बहुत सी खच्चरें खड़ी थीं जिन पर सामान लदा हुआ था और सामान पर चमड़े के तरपाल पड़े हुए थे। कुछ सामान जमीन पर पड़ा हुआ था। यह एक ढेर की सूरत थी। रुस्तम इस सामान में छुप गया था। मुजाहिदीन वहां तक जा पहुंचे और फिर वो रुस्तम की तलाश में बिखर गए। हिलाल बिन अलकमा नाम का एक मुजाहिद सबसे अलग थलग रुस्तम को ढूंढ रहा था। उसे सामान के एक ढेर में हरकत सी महसूस हुई। इस सामान के इर्द गिर्द रस्सी बंधी हुई थी। हिलाल बिन अलकमा ने इतनी जोर से तलवार मारी कि रस्सी कट गई और सामान गिर पड़ा। हिलाल को इसमें कोई निशान नजर न आया। मुर्रिखों की तहरीरों के मुताबिक रुस्तम सामान के इसी ढेर के अंदर छुपा हुआ था। ये लोहे और लकड़ी के बक्स थे। हिलाल ने जब तलवार से रस्सी काट दी थी तो एक बड़ा वजनी बक्स रुस्तम की पीठ पर गिरा था जिससे उसकी रीढ़ की हड्डी को बड़ी शदीद जरब लगी। हिलाल को पता न चला, वो वहां से हट गया। रुस्तम छुपा हुआ हिलाल बिन अलकमा को देख रहा था। जब हिलाल कुछ दूर चला गया तो रुस्तम सामान में से पेट के बल रेंगता हुआ निकला। मालूम होता है कि रीढ़ की हड्डी पर जरब लगने से वो उठकर खड़ा नहीं हो सकता था। अगर वो उठा भी तो तेज ना चल सका। उसे सिर्फ दरिया पनाह दे सकता था। दरिया चंद कदम दूर था। रुस्तम ज्यादा देर खड़ा ना रह सका। वो पेट के बल रेंगता हुआ दरिया में चला गया। उस वक्त हिलाल बिन अलकमा ने उसे देख लिया। रुस्तम दरिया में जाकर तैरने लगा। वो ताकतवर आदमी था। अगर उसकी रीढ़ की हड्डी को चोट ना लगी होती तो वो बड़ी तेजी से तैर कर दूर निकल जाता, लेकिन उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी। हिलाल बिन अलकमा ने उसे देखा तो उसके पीछे दरिया में कूद गया। उसने रुस्तम की एक टांग टखने से पकड़ ली और उसे घसीट कर किनारे पर ले आया। रुस्तम की बदनसीबी के उसके मुहाफिज ये समझ कर कि उनका आका जिंदा सलामत निकल गया है, वो सब वहां से चले गए थे। लेकिन रुस्तम एक मुजाहिद के काबू में आ गया था। हिलाल बिन अलकमा ने रुस्तम को किनारे पर लाकर तलवार निकाली। रुस्तम ने उठने की कोशिश की जिसमें वो कामयाब ना हो सका। अय अरबी, रुस्तम ने हिलाल से कहा, मुझे जिंदा छोड़ दे। तू जितनी दौलत मांगेगा वो दूंगा। बोल क्या चाहता है? अय अजमी सरदार, हिलाल बिन अलकमा ने कहा, मैं जो चाहता हूं मैं वो खुद ले लूंगा। हिलाल ने तलवार के एक ही वार से रुस्तम का सर उसके जिस्म से अलग कर दिया। मुझे जिस दौलत की जरूरत थी वो मैंने ले ली है, हिलाल ने कहा। हिलाल वहां से दौड़ा और सामान के उस ढेर के ऊपर चढ़ गया जिसके नीचे से रुस्तम निकलकर भागा था। हिलाल ने मैदान जंग पर नजर दौड़ाई। उसे वो बग्घी नजर आ गई जिस पर रुस्तम का शाहाना तख्त था। हिलाल दौड़ा और तख्त पर जा चढ़ा। बग्घी चलाने वाले भाग गए थे। रब्बे काबा की कसम, हिलाल ने बड़ी ही बुलंद आवाज से ऐलान किया, मैंने अजम के रुस्तम को कत्ल कर दिया है। इधर आओ। हिलाल ने 3 बार नाराए तकबीर बुलंद किया। जिस मुजाहिद ने उसकी आवाज सुनी वो दौड़ा आया। सब ने देखा कि रुस्तम की सरकटी लाश दरिया के किनारे पर पड़ी है। मुजाहिदीन ने भी नाराबाजी के अंदाज से ऐलान करने शुरू कर दिए कि रुस्तम कत्ल हो गया है। नाजरीन, अलामा बिलाजरी ने दूसरे मुर्रिखों से इख्तलाफ करते हुए लिखा है कि रुस्तम के कातिल का सही नाम मालूम नहीं। वो लिखता है कि रुस्तम पर 3 मुजाहिदीन अमर बिन मादी करब, तलीहा बिन खवील्द और कर्त बिन जबाह ने मिलकर हमला किया था। अलामा शिबली नौमानी और मोहम्मद हुसैन हिकल ने मुख्तलिफ मुर्रिखों के हवालों से साबित किया है कि रुस्तम को कत्ल करने वाला हिलाल बिन अलकमा था। इस दौरान रुस्तम के 2 नामवर जर्नैल फिरोजान और हुरमजान जो दाएं और बाएं पहलू के कमांडर थे भाग गए थे। रुस्तम की हलाकत का इल्म जब उस फौज को हुआ जो अभी तक लड़ रही थी तो वो फौज भी दिल हार बैठी और जिंदा निकल जाने के रास्ते ढूंढने लगी। फरार के 3 रास्ते थे। एक पुल था, लेकिन उस पुल पर भागने वाले फर्सियों का इतना हुजूम था कि वो सब फंस कर रह गए थे और इस तरह पुल वाला रास्ता बंद था। दूसरा रास्ता वो कच्चा पुश्ता था जो रुस्तम ने जंग से पहले फालतू सामान और मट्टी फेंकवा कर बनवाया था और उससे अपनी फौज गुजारी थी। तारीखों में लिखा है कि भागती हुई फौज की बेअंदाज नफरी उस पुश्ते से दरिया अबूर करने लगी। कच्चा पुश्ता इतने ज्यादा आदमी और घोड़ियों का बोझ सहार न सका और बैठ गया। कुछ तो दरिया जोश में था और इसके साथ पुश्ते ने जो पानी रोका हुआ था ये पानी 30,000 फारसियों को अपने साथ ही बहा कर ले गया। घुड़सवार घोड़ों समेत बह गए। उनमें कोई भी जिंदा ना निकल सका। जो फारसी पुल पर एक हजूम की सूरत में फंसे हुए थे उन्होंने अपने साथियों को बहते और डूबते देखा
اور اپنے تعاقب میں مسلمانوں کو آتے دیکھا تو وہ ایک دوسرے کو دھکیلتے دباتے آگے کو نکل گئے۔ میدان مجاہدین کے ہاتھ میں تھا۔ سعد بن ابی وقاص نے بالا خانے سے اپنے سالاروں کو پیغام بھیجا کہ فارسیوں کا تعاقب کیا جائے تاکہ یہ لوگ کہیں رک کر دم نہ لے سکیں اور کہیں اکٹھے نہ ہو سکیں۔ سعد نے پیغام میں لکھا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ فارسی اور ان کے جرنیل زخمی شیر کی طرح مرنے سے پہلے مقابلے پر اتر آئیں۔ اگر ایسا ہوا تو مجاہدین کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ مجاہدین تھک کر چور ہو چکے ہیں۔ تعاقب میں جانے والوں میں کیکا، شرجیل اور زہرہ تمیمی پیش تھے۔ ان کے قبیلوں کے مجاہدین ان کے ساتھ تھے۔ سعد بن ابی وقاص نے جو خدشہ محسوس کیا تھا وہ صحیح ثابت ہونے لگا۔ وہ اس طرح کہ فارس کا ایک اور مشہور جرنیل جالینوس بھاگنے والے فارسیوں کو کچھ دور روک کر مقابلے کے لیے یکجا کر رہا تھا۔ وہ انہیں بھڑکا رہا تھا کہ اس طرح شکست کھا کر مدین پہنچے تو تمہاری اپنی ہی عورتیں تمہیں مدین میں داخل نہیں ہونے دیں گی۔ اس کے فوجی اس کے بھڑکانے سے متاثر ہو کر مقابلے کے لیے اکٹھے ہو رہے تھے۔ اتنے میں مجاہدین جا پہنچے۔ مجاہدین کی تعداد تو بہت تھوڑی تھی، لیکن فتح نے ان کے جسموں میں نئی روح پھونک دی تھی۔ ان کے مقابلے میں فارسی حوصلہ ہار بیٹھے تھے، اس لیے ان کی اتنی زیادہ تعداد بھی تھوڑی اور بیکار لگتی تھی۔ مجاہدین ان پر ٹوٹ پڑے۔ زہرہ تمیمی نے اپنے ساتھیوں کو ساتھ لیا اور اس جگہ ہلہ بول دیا جہاں جالینوس اپنے آدمیوں میں گھرا ہوا تھا۔ مجاہدین نے ایسا ہلہ بولا کہ جالینوس کے آدمی ادھر ادھر بھاگے۔ اکیلے جالینوس نے مقابلہ کیا، لیکن یہ مقابلہ خودکشی کی کوشش تھی۔ زہرہ تمیمی نے اسے قتل کر دیا۔ اب تو فارسی فوج کا رہا سا حوصلہ بھی ٹوٹ پھوٹ گیا اور فارسی بھاگنے لگے۔ قادسیہ کی جنگ ختم ہو چکی تھی۔ فارس کی فوج تقریباً آدھی ماری گئی۔ زخمیوں کی تعداد بے انداز تھی اور جو فوج بچ گئی تھی وہ بھاگ رہی تھی۔ خطرہ یہ تھا کہ بھاگنے والی فوج کو اس کے بچے کچے جرنیل کہیں یکجا نہ کر لیں۔ اسی خدشے کے پیش نظر سعد بن ابی وقاص نے حکم دیا تھا کہ تعاقب کیا جائے۔ ناظرین، پہلے بیان ہو چکا ہے کہ جالینوس مارا گیا۔ اس کے بعد بھاگنے والے فارسیوں کی یہ حالت ہو گئی تھی جیسے انہیں پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اپنی جانیں بچانے کے لیے لڑیں، ہتھیار ڈال دیں یا بھاگ جائیں۔ ان کے جسم مجاہدین کے مقابلے میں زیادہ شل تو نہیں ہوئے تھے، لیکن ان کا جذبہ استقلال ختم ہو چکا تھا اور ان پر ایسی نفسیاتی کیفیت طاری ہو گئی تھی جس نے ان کے جسموں سے جیسے جان ہی نکال دی ہو۔ مجاہدین نے ان کا قتل عام شروع کر دیا۔ جو فارسی سامنے آتا اسے قتل کر دیتے۔ بعض مورخوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہاں تک ہوا کہ مجاہدین ایک فارسی کو ہی کہتے تھے کہ اپنے ساتھی کو قتل کر دو اور وہ فوراً اس حکم کی تعمیل کرتا۔ ایسے مناظر بھی دیکھنے میں آئے کہ ایک ایک مجاہد بیسیوں فارسیوں کو مویشیوں کی طرح ہانک کر لا رہا ہے اور فارسی سپاہی سر جھکائے آگے آگے چلے آ رہے ہیں۔ تاریخ میں ایک عربی خاتون ام کثیر کا بیان لفظ بلفظ محفوظ ہے۔ ام کثیر ایک مجاہد حمام بن حارث کی بیوی تھی۔ اس نے کہا کہ اپنے خامدوں کے ساتھ ہم بھی قادسیہ کی جنگ میں شریک تھیں۔ ہمیں امیر لشکر سعد بن ابی وقاص کی بیوی سلمہ نے ہمارے پاس آ کر کہا تھا کہ لڑائی ایسی صورت اختیار کر رہی ہے کہ عورتوں کو بھی تیار رہنا چاہیے۔ یہ سن کر ہم سب تیار ہو گئیں، لیکن مجاہدین نے فارسیوں پر فتح حاصل کر لی۔ جب فارسی بھاگے تو ہم تمام عورتیں ہاتھوں میں ڈنڈے اٹھائے میدان جنگ میں پہنچ گئیں۔ ہم نے اپنا جو زخمی دیکھا اسے پانی پلایا اور اٹھا کر پیچھے پہنچایا، لیکن ہمیں جو فارسی زخمی اٹھنے کی کوشش کرتے نظر آئے انہیں ہم ڈنڈے مار مار کر ہلاک کر دیتی۔ ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے فارس کے زخمیوں کو مار مار کر ہلاک کرنے کا ہی کام شروع کر دیا۔ ناظرین، اس آخری روز کی جنگ میں 6000 مسلمان شہید ہوئے۔ اس سے پہلے قادسیہ کی جنگ میں 2500 مسلمان شہید ہو چکے تھے۔ شہیدوں کی تعداد خاصی زیادہ لگتی ہے، لیکن فارس کے جانی نقصان کو دیکھا جائے تو شہیدوں کی تعداد کچھ بھی نہیں لگتی۔ میدان جنگ میں جو فارسی مارے گئے ان کی تعداد کا کوئی حساب ہی نہ تھا۔ یہ دیکھیں کہ پشتے سے دریا پار کرتے ہوئے 30,000 فارسی پشتہ بیٹھ جانے سے دریا میں غرق ہو گئے تھے۔ فارسیوں کے تعاقب میں جانے والے مجاہدین جن کی قیادت کیکا، شرجیل اور زہرہ تمیمی کر رہے تھے وہ اس وقت واپس آئے جب دیکھا کہ فارسی ایک ایک کر کے ادھر ادھر غائب ہو گئے ہیں اور وہ ایک ٹولی یا گروہ کی صورت میں کہیں بھی نظر نہیں آئے۔ کیکا، شرجیل اور زہرہ سعد بن ابی وقاص کے پاس گئے۔ یہ فتح کوئی معمولی فتح نہیں تھی۔ حضرت سعد کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تیر رہے تھے۔ خوشی کا بھی یہ عالم کہ ان کی تکلیف میں تخفیف آ گئی اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئے۔ ناظرین، یہاں پر درفش قاویانی کا ذکر ضروری معلوم ہوتا ہے۔ تاریخوں میں اسے پرچم ہی لکھا گیا ہے، لیکن یہ اس قسم کا جھنڈا نہیں تھا جو ایک آدمی اٹھائے میدان جنگ میں بلند رکھتا ہے۔ درفش قاویانی دراصل ایک بہت بڑا لمبا اور چوڑا شامیانہ تھا۔ جب فارس کی فوج جنگ کے لیے روانہ ہوتی تھی تو اس کا کمانڈر فوج کے آگے آگے چلتا تھا۔ درفش قاویانی کو کئی ایک گھڑ سوار ہر طرف سے پکڑے رکھتے تھے اور فوج کا اعلیٰ کمانڈر اس کے نیچے نیچے چلتا تھا۔ یہ اس کمانڈر کے لیے شہنشاہ فارس کی طرف سے بہت بڑا اعزاز ہوتا تھا۔
बल्कि पूरी फौज जो दरफेश काव्यानी के पीछे चलती थी वो भी उसे शहनशाह का अता किया हुआ एजाज समझती थी। दरफेश काव्यानी को फौजी फारस की आन व अबरू समझते थे। यह एजाज रुस्तम को भी दिया गया था। मुजाहिदीन ने रुस्तम को इस एजाज से महरूम कर दिया। यह परचम ज़रार बिन खताब के हाथ लगा। उसने कुछ मुजाहिदीन को साथ लेकर इसे लपेट कर उस जगह पहुंचा दिया जहां मुजाहिदीन माल गनीमत जमा कर रहे थे। दरफेश काव्यानी बड़े ही ज्यादा कीमती कपड़े का बना हुआ था। एक तो इस कपड़े की कीमत थी, इसके अलावा इसमें जो सोने के तार सिए गए थे और इसमें जो कीमती मोती और हीरे लगाए गए थे, इन सब की कीमत लाखों दरहम थी। क्या मैं उस मुजाहिद को ना देख लूं जिसने रुस्तम को कत्ल किया है? साद ने कहा। उसे हम अपने साथ लाए हैं, केका ने कहा, और बाला खाने की खिड़की से हिलाल बिन अलकमा को आवाज दी। हिलाल दौड़ता हुआ बाला खाने में पहुंचा। साद बिन अबी वकास ने उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर चूमे, फिर आंखों से लगाए। क्या तुमने रुस्तम के जिस्म से सारी अशिया उतार ली हैं? साद बिन अबी वकास ने हिलाल से पूछा। हाँ अमीर लश्कर, हिलाल बिन अलकमा ने जवाब दिया। अगर आप हुक्म दें तो मैं वो अशिया आपकी खिदमत में हाजिर करूं। नहीं अलकमा के बेटे, साद ने कहा, वो सब अशिया खा वो कितनी ही कीमती क्यों न हों तुम्हारी हैं। हाय अफसोस, हिलाल बिन अलकमा ने कहा, रुस्तम की टोपी मेरे हाथ न आई, दरिया में गिर पड़ी थी। वो मिल जाती तो मैं बहुत ज्यादा नफा में रहता। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, आमीन।